अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत एक ऐसा नाम है कि जिसको सुनते ही हर इंसान के जहन में बहुत सारे सवाल पैदा होते हैं कि जन्नत कहाँ है और जन्नत कैसी होगी और जन्नत के अंदर क्या कुछ होगा और जन्नत की हूरें कैसी होंगी और उनसे ताल्लुक़ किस तरह से कायम होगा और क्या जन्नत के अंदर बच्चे भी पैदा होंगे। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं कि हमने रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमको जन्नत के बारे में बताइए। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मिट्टी ज़ाफ़रान से बनाई गई है, इसमें सोने और चांदी की ईंटें जिनको मुशक के गारे और मोतियों की कंकरियों से बनाया गया है और इसका मैदान काफूर की चट्टानों से बनाया गया है। मुशक की दीवारों से नहरों को जारी कर दिया गया है। और हज़रत साद बिन वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में से कोई भी चीज़ नाखून के बराबर भी ज़मीन पर नमूदार हो जाए तो सारी ज़मीन व आसमान को रोशन कर सकती है। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जन्नत में 100 मंजिलें हैं, हर मंजिल इतनी बुलंद है जितना कि ज़मीन और आसमान के दरमियान फासला है। और हज़रत सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत 100 मंजिलों पर मुश्तमिल है। अगर जन्नत की एक मंजिल पर सारे जहानों के लोग इकट्ठे हो जाएं तो वो भी इस मंजिल को नहीं घेर पाएंगे। हज़रत सैयदना सहल बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत 8 दरवाज़ों पर मुश्तमिल है। जन्नत का एक दरवाज़ा इतना बड़ा होगा कि दोनों दरवाज़ों के दोनों पलड़ों के दरमियानी फासला 40 साल का बनता है। और हज़रत मूसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन के लिए जन्नत में खोखले मोती की मानंद एक खैमा होगा जो कि 60 मील की दूरी पर मुश्तमिल होगा। जन्नतियों के लिए ऐसे बागात होंगे कि जिनके नीचे से नहरें गुजर रही होंगी। जो मोमिन जन्नत में दाखिल होगा उनको सब्ज़ कपड़े और सोने के कंगन से माला माल किया जाएगा। कुरान पाक में इसका इस तरह से जिक्र किया गया है कि जन्नतियों को सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, सब्ज़ कपड़े, करेब के कपड़े और सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। हज़रत सैयदना अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई बुढ़ापे या कम उम्र में विसाल कर जाएगा तो इसको जन्नत में 30 साल का बना दिया जाएगा। जन्नत में दाखिल होने वाले मोमिन टेक लगाकर बैठे होंगे इस तरह से कि उनको आराम और सुकून मुयस्सर होगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नतियों में से जो सबसे निचले दर्जे का जन्नती होगा इसके लिए भी 10,000 नौकर होंगे। इसके हाथों में 2 किस्म के प्याले होंगे जिनमें से एक चांदी का और दूसरा सोने का होगा, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के खाने होंगे जो कि एक दूसरे से जुदा जुदा होंगे। सैयदतुना मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, आप फरमाते हैं कि मैंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अगर कोई जन्नती किसी परिंदे की ख्वाहिश करेगा, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से वो परिंदा खुद ब खुद इसके आगे पग कर हाजिर हो जाएगा और जब वो इससे पेट भर लेगा तो वो परिंदा फिर से जिंदा होकर उड़ जाएगा। और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नती जो भी खाए पिएगा ना तो उनको थूक आएगी और ना ही पेशाब पखाना होगा। तो सहाबाई किराम ने अर्ज़ किया कि वो खाई पी हुई चीज़ को फिर किस तरह से हजम करेंगे। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उनको एक डिकार आएगा और पसीना मुश्क की खुशबू जैसा निकलेगा। चुनाचे जन्नती हर सांस लेते हुए अल्हम्दुलिल्लाह का जिक्र करते रहेंगे। और जन्नत में पीने के लिए बेहतरीन किस्म के मशरूबात होंगे जिसमें बेपनाह खुशबू आती होगी। जन्नत का मौसम इस तरह से होगा कि ना तो जन्नत में ज़्यादा गर्मी होगी और न सर्दी का मौसम देखने को मिलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में हर दरख्त की शाखें और तना सोने का होगा। और हज़रत सैयदना बरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि जन्नत में दरख्तों के गुच्छे नीचे को झुके हुए होंगे। जन्नत के फल इतने झुके हुए होंगे कि जन्नती उन फलों को बैठकर और लेटकर खा सकेंगे। जन्नत में जन्नतियों को ऐसी हूरों से नवाजा जाएगा कि जो किसी दूसरे की तरफ आंख उठाकर तो देखना दूर की बात है
کسی اور مرد کے بارے میں سوچیں گی بھی نہیں۔ اور حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتیوں کو 1000 نوکر اور 72 حوروں سے نوازا جائے گا۔ جنتیوں کو ایسی حوروں سے نوازا جائے گا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ حور آسمان سے زمین کی طرف دیکھے تو زمین خوشبودار اور نور سے مالا مال ہو جائے۔ ان کے سروں کے دوپٹے ایسے ہوں گے جو کبھی بھی کسی نے نہیں دیکھے ہوں گے۔ اور حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی جنتی زمین کی طرف نیچے دیکھے اور اس کی کنگن ظاہر ہو جائیں تو کنگن کی روشنی سورج کی روشنی کو اس طرح سے مٹا دے جیسے صبح ہونے پر سورج چاند اور ستاروں کی روشنی کو ختم کر دیتا ہے۔ اور حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر حور کی پنڈلی 70 جوڑوں کے باوجود پھر بھی نظر آتی ہوگی، یہاں تک کہ اس کی پنڈلی کا مغز بھی دکھائی دیتا ہوگا۔ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ لال اور یاقوت اور مونگ ہیں۔ یاقوت ایک ایسا پتھر ہے کہ اگر تم اس کے اندر دھاگا ڈالو اور اس کو بند کر دو پھر بھی تم اس پتھر کے باہر سے دھاگے کو دیکھ سکو گے۔ چنانچہ جنتی انسان جنت میں اپنے بیڈ پر بیٹھا ہوگا کہ اچانک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس پر نور ظاہر ہو جائے گا۔ وہ بندہ سوچے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر اپنی رحمت برسا رہا ہے۔ اس نور سے ایک حور ظاہر ہوگی جو اس بندے سے درخواست کرے گی اے اللہ کے نیک بندے، تیرے پاس ہمارے لیے وقت نہیں ہے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تیری طرف نازل کی گئی ہوں اور میں وہ حور ہوں جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا ہے کہ جب جنتی اپنی مسیری پر بیٹھا ہوگا اور حور کی طرف رجوع کرے گا تو اس کو ایک اور حور اپنی طرف رجوع کرنے کو کہے گی، اور وہ بندہ اس حور سے دریافت کرے گا کہ تم کون ہو؟ وہ کہے گی کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تم پر نازل کی گئی ہوں، وہ حور ہوں اور میں وہ حور ہوں جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کسی جی کو معلوم نہیں کہ آنکھ کی ٹھنڈک اس کے لیے کیا کچھ چھپا کر رکھا ہے، اور یہ صلہ ہے ان کے کاموں کا۔ پھر وہ انسان ایک حور سے دوسری حور کی طرف منتقل ہوتا رہے گا۔ اور حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اگر حور اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کی سفیدی زمین پر نمودار کر دے تو اس کی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا والے آپس میں لڑنا اور جھگڑنا شروع کر دیں گے۔ اگر وہ اپنی چادر زمین پر ظاہر کر دے تو چاند اور سورج ایسے نظر آئیں جیسے دھوپ میں رکھا گیا چراغ نظر آتا ہے، اور اگر وہ اپنا چہرہ مبارک زمین پر نمودار کر دے تو زمین کو ہر چیز سے روشن اور منور کر دے گی۔ اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر جنت کی حوروں میں سے ایک حور 7 سمندروں کے اندر تھوک ڈال دے تو اس تھوک کی وجہ سے 7 سمندر شہد سے بھی زیادہ میٹھے ہو جائیں گے۔ جنتیوں کو کم سے کم 2 ایسی حوریں بھی ملیں گی کہ جنہوں نے 70 جوڑے پہن رکھے ہوں گے، لیکن پھر بھی ان کی پنڈلیوں کا گوشت نظر آئے گا۔ ان کے رخسار ایسے صاف ہوں گے کہ اس میں جنتی اپنا منہ شیشے کی طرح دیکھ سکے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس حور کی کمر پر رکھے گا تو سامنے کی طرف سے سینے کی طرف کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے صحبت کرنے جائے گا تو اس کو ہر بار کنواری پائے گا، لیکن اس ہم بستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہوگی اور نہ کوئی رطوبت اور نہ خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنے حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ چنانچہ حضرت امام احمد ابو رضی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کو اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت پاتے ہو، اور وہ عورتیں تم سے لذت حاصل کرتی ہیں۔ اگر کوئی مومن جنت میں یہ خواہش کرے گا کہ اس کی اولاد پیدا ہو تو اللہ تبارک و تعالی اس کی یہ خواہش کو بھی پورا فرما دے گا، کیونکہ جنت میں جنتی کی کوئی بھی ایسی خواہش نہ ہوگی جسے پورا نہ کیا جائے۔ اور اس بارے میں ترمذی شریف کے اندر بھی مروی ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن جنت میں جب اولاد چاہے گا تو حمل زچگی اور پرورش اسی وقت ہو جائے گی جیسے وہ چاہے گا۔ اور البانی کا کہنا ہے کہ حمل کا ٹھہرنا مدت مکمل ہونا اس کے بعد 33 سالہ جوان ایک ہی لمحے کے اندر ہو جائے گا۔ اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے جیسے وہ چاہے گا، مطلب یہ کہ لڑکا یا لڑکی جو جنتی چاہے گا وہی پیدا ہوگا۔
اور حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ جنت کی اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہ ہوگی، بلکہ یہ سارا مرحلہ ایک ہی لمحے کے اندر مکمل ہو جائے گا۔ اور چونکہ جنت میں چھوٹے بچے نہ ہوں گے، اس لیے بچہ پیدا ہوتے ہی 33 سال کا کڑیل جوان بن جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسے حسین و جمیل گھر یعنی کہ جنت کے اندر داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور وہاں کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔